सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। सब्सक्राइब। जानवर के हवाले से कुरान कहता है कज़ालिका सख्खरहा लकुम, यूं ही उनको तुम्हारे बस में कर दिया। अब आप देखें ना, भैंस को बस में करना, ऊंट को बस में करना कितना डिफिकल्ट है, कितना डिफिकल्ट है। लेकिन मेरा रब फरमाता है कि इसको मैंने तुम्हारे बस में कर दिया, इसको तुम्हारे बस में कर दिया। तो अब इसे ज़बा करो, और ज़बा किस तरीके से करो? लितुकब्बिरुल्लाह, अल्लाह की बड़ाई बयान करो। और इस बात पर अल्लाह की बड़ाई बयान करो कि अल्लाह ने तुम्हें हिदायत अता फरमाई, लितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम, कि अल्लाह ने तुम्हें हिदायत अता फरमाई। किस बात की हिदायत अता फरमाई? कि तुम अल्लाह के नाम पर जानवर को ज़बा कर रहे हो अल्लाह की रजा के लिए। तो जिसकी रजा के लिए तुम ज़बा कर रहे हो उसकी किब्रियाई बयान करो, अल्लाहु अकबर की सदा अपनी ज़बान पर बुलंद करो। अब अगर ये कोई करता है तो, अगर कोई ऐसा करता है तो परवरदिगार फरमाता है हुजूर से, वबश्शिरिल मुहसिनीन, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एहसान करने वालों को खुशखबरी सुना दो। आज मैं ऐसी तारीफ एहसान की करूंगा कि शायद आप पहले इसको समझे हो, सुने हो, या इसके बारे में आपने समझने की कोशिश की हो। क्या फरमाया? वबश्शिरिल मुहसिनीन, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एहसान करने वालों को खुशखबरी सुना दो। एहसान की डेफिनेशन और एहसान की तारीफ में मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि एहसान उसे कहते हैं कि जब कोई बंदा कोई अमल करता हो तो ये तसव्वुर करे कि मैं खुदा को देख रहा हूं, और अगर ये तसव्वुर कायम न कर सके तो ये तसव्वुर करे कि खुदा उसे देख रहा है। ये एहसान। तो पता चला कि जब इंसान ज़बा करता है, जब ज़बा करता है जानवर को, तो उसके इस अमल को और उसकी इस नीयत को वो ये तसव्वुर करे कि मैं किसकी रजा के लिए ज़बा कर रहा हूं। उसे यकीन होना चाहिए कि मौला की रजा के लिए ज़बा कर रहा हूं, तो मौला को देख रहा हूं, मौला देख मैं तेरी रजा के लिए इसे ज़बा कर रहा हूं। और अगर ये तसव्वुर कायम न हो सके तो मौला से तेरे दिल के भेद छुपे हुए नहीं है, ये तसव्वुर करके मौला तुझे देख रहा है, मौला तुझे देख रहा है। ये एहसान। बड़ी माजरत के साथ अर्ज करूंगा कि हमारी सारी चीजों में रस्म रह गई, रस्म रह गई और रस्म रह गई। किसी चीज में असल का कहीं दूर तक मामला नजर नहीं आता। अब आखिरी बात अर्ज कर दूं, पहले अमल फिर दुआ। पहले बोलिए, पहले अमल फिर दुआ। आप देखें इफ्तार के वक्त की दुआ कबूल होती है ना, तो रोजा अमल फिर इफ्तार के वक्त दुआ, ठीक है। मैदान अरफात में दुआ कबूल होती है ना, वहां पहले पहुंचे ये आपका अमल, फिर आप दुआ करो। फर्ज नमाज के बाद दुआ कबूल होती है ना, फर्ज पहले अदा करो, उसके बाद अल्लाह की बारगाह में दुआ करो। इसीलिए कुर्बानी करने वाला पहले अल्लाह के नाम पे ज़बा करता है, और जब जानवर ज़बा हो जाता है फिर अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है कि अल्लाह इसे तू उसी तरीके से कबूल फरमा जिस तरीके से इब्राहिम मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कुर्बानी को तूने कबूल फरमाया था। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मैं जिस चीज की तरफ तवज्जो को मबदूल कराना चाहता था वो असल ये है कि नीयत को दुरुस्त रखो। मेरे पास वक्त नहीं कि मैं लफ्ज़ कुर्ब और कुर्ब इलाही कितना बड़ा एजाज है, और कुर्ब इलाही, अब जैसे मैंने कहा ना वबश्शिरिल मुहसिनीन,
اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری سنا دو احسان کرنے والوں کو. تو جو احسان کرتا ہے نا اس احسان کرنے والے کے لیے اللہ کی رحمت بھی قریب ہوتی ہے. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، کہ بے شک اللہ کی رحمت قریب ہے احسان کرنے والوں سے. اور پھر رب نے یہ بھی فرمایا وَأَحْسِن کما احسن اللہ الیک، اور احسان کرو جس طریقے سے اللہ نے تم پر احسان کیا ہے. تو نیت درست کرو اور قربانی کے لیے ایک ہی مقصد ہو، میرے مولا یہ قربانی صرف اس لیے کر رہا ہوں تاکہ قربانی کا جو لفظ ہے اس میں قرب ہے، میں اس قربانی کے ذریعے تجھ سے قریب ہونا چاہتا ہوں کہ مولا تیرا قرب مجھے نصیب ہو جائے، اور یہ کام صرف تیری رضا کے لیے کر رہا ہوں اور تیرے نبی کی سنت سمجھ کر کے کر رہا ہوں. نہ گوشت کھانے کی نیت ہے نہ اس مقصد سے کر رہا ہوں، لیکن قربان جائیے مولا نے روزے منع فرما دیے کہ ان ایام کے اندر تم روزے نہ رکھو، اس لیے کہ اب میں تمہیں کہتا ہوں فَقُلُوا مِنْهَا، کہ تم اس قربانی کے گوشت کو کھاؤ. آج روزہ تمہارے لیے منع ہے، تم نے میرے نام پر جانور ذبح کیا اور میری طرف سے تمہاری دعوت ہے آج روزہ نہ رکھو، کھاؤ جانور کے گوشت. یہ مولا کی طرف سے ضیافت ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ان چیزوں کو دل و دماغ کے اندر محفوظ رکھیں، ان چیزوں کو اپنانے کی کوشش کریں. بڑی معذرت کے ساتھ ہماری تقریباً چیزیں نمائشی ہو گئیں، بناوٹی ہو گئیں اور دنیا کو دکھانے کی ہو گئیں. ہم اگر ٹھنڈے دماغ سے اپنے دل کی طرف جھانک کر اپنی نیتوں کے بارے میں غور کریں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ 99% لوگ فیل ہو جائیں گے کہ نیت ہماری پتہ نہیں کیا ہوتی ہے. تو ہم نیت کو درست کریں، ہماری نیت درست رہے گی تو اللہ رب العزت جل جلالہ نیت کے مطابق ہمیں اجر بھی عطا فرمائے گا. قربانی کے لیے دو نیتیں رکھیں، ایک نیت اللہ سے قریب ہونے کی، دوسری نیت تقوی اللہ کی رضا کی کہ اسی کی رضا کے لیے ہم اس سے قریب ہونے کے لیے یہ قربانی کر رہے ہیں. اللہ رب العزت جل جلالہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و طفیل قربانی کو قبول فرمائے اور پروردگار اخلاص للہیت کی دولت سے ہم سب کو مالا مال فرمائے.